अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम जिस मेहमान से आपको मिलवाना चाहते हैं उनकी शख्सियत कौसे कज़ा के रंगों से मुज़य्यन है। एक बेहतरीन मुअल्लिम और उम्दा शायर होने के साथ साथ वो एक बेहतरीन इंसान भी हैं। आइए उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब दीप साहब। वालेकुम अस्सलाम। जफर साहब कैसे हैं? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। माशाल्लाह बड़े हशाश बशाश नजर आ रहे हैं। हाँ जी, बस। अच्छा दीप साहब, आप माशाल्लाह एक शायर होने के साथ साथ एक मुअल्लिम भी हैं। जी हाँ जी। तो हम थोड़ा सा आपसे ये पूछना चाहेंगे कि आप किस कॉलेज में ये फराइज अंजाम दे रहे हैं? मैं फेडरल कॉलेजेस जो है गवर्नमेंट फेडरल कॉलेजेस उनमें मेरी जो है अपॉइंटमेंट है और उधर जो है मैं रहा हूँ, फिलॉसफी पढ़ाता रहा हूँ और इंग्लिश भी। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। वैसे मैं मेरी जो आ- हुई थी वो एज लेक्चरर इन फिलॉसफी हुई थी। माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं आज एक क्वालिफाइड शख्सियत का इंटरव्यू कर रहा हूँ, ये मेरे लिए एक एजाज की बात है। जज़ाकल्लाह जी, बड़ी मेहरबानी। अच्छा दीप साहब, ये बताइएगा कि क्या दूसरे उलूम की तरह शायरी के लिए भी सनद की जरूरत है? शायरी के लिए सनद की ज़रूरत तो नहीं है, क्योंकि मेरे दोस्त भी हैं कि जो अगर उस तरह देखा जाए तो बिल्कुल उनकी तालीम ना होने के बराबर है। शायद मैट्रिक भी नहीं है, लेकिन उन पे एमफिल हो रहा है। माशाल्लाह, इसका मतलब है कि ये एक खुदादाद सलाहियत है। हाँ, मुताला तो आपको करना पड़ता है। मुताला जी जो है तो ज़रूरी है। ये नहीं है कि बिल्कुल जो है आपने पढ़ा ही कुछ नहीं, आपको पता ही नहीं, वज़न का कुछ नहीं पता, बैर का कुछ नहीं पता, तो आप करना शुरू हो जाएं। लेकिन ये है कि इसमें जो सनद जो होती है या जो हमारी जो तालीम है, रवायती तालीम है, वो ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके पास बीए या एमए की या पीएचडी की सनद है, इवन कि उर्दू में भी, तो आप एक अच्छे शायर या एक अच्छे अदीब बन सकते हैं। उसके मुकाबले में बिल्कुल। ऐसा है कि जो मजदूर हों, लेकिन हो सकते हैं जैसे एहसान दानिश थे, मेरे दोस्तों में कुछ लोग ऐसे हैं कि जो जी नहीं जी। पढ़े, अगर उस तरह उनकी डिग्रियां देखी जाए तो उनके पास डिग्रियां नहीं है, लेकिन ये है कि उन पे एमफिल हो रहे हैं। माशाल्लाह। अच्छा, आप ये बताइएगा कि नौजवानों में उर्दू अदब की अदम दिलचस्पी के मुतालिक आप क्या कहेंगे? बस उसमें यही है कि आजकल एक तो ये है कि किताबें पढ़ने का रिवाज बहुत कम हो गया है, जी जी। क्योंकि सारी चीज़ें जो है ना वो आपको मिल जाती हैं, जो भी आप करते हैं, तो वो अब किताब पढ़ने का रिवाज जो है वो बहुत कम हो चुका है। और वैसे भी उनके लिए और बहुत ज़्यादा सरगर्मियाँ हो गई हैं, तो अदब की तरफ बहुत कम है। जो हैं भी हैं तो वो एक सतही अदब आप उसे कह सकते हैं, उसमें इंटरेस्टेड हैं। बाकी अगर देखा जाए तो वो जिस तरह हम थे या हमसे पहले थे लोग कि पढ़ते थे किताबें, तकरीबन जितने शायर होते थे उनकी किताबें उनके पास होती थी, अब वो चीज़ नहीं है। जी जी। अच्छा, आपने शायरी की किन किन असनाफ में तबाह आजमाई की? मैंने जो है वो वैसे तो तकरीबन जितनी असनाफ हैं उनमें तब आजमाई की है, जिसमें रुबाइयात हैं, कथात हैं, नज़में हैं, गज़लें हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है मेरा रुझान जो है वो गज़ल की तरफ है। हालांकि मेरे बारे में कुछ माशाल्लाह। लोगों ने कहा था कि आप बेसिकली नज़म के शायर हैं, लेकिन जी जी। इसके आज बावजूद आप में नज़मियत है, तरन्नुम। हाँ जी, वो भी थोड़ा बहुत कुछ करता हूँ नहीं, मैं कुछ। बहुत अच्छा, बहुत बहुत ज्यादा। अच्छा, आपका पसंदीदा शायर? पसंदीदा शायर तो उस तरह नहीं है, शुअरा है तो बहुत सारे हैं। माशाल्लाह। हाँ, बहुत सारे हैं। वैसे भी जो भी आदमी अगर मशहूर होता है या अगर उसका नाम बनता है तो कुछ ना कुछ उसमें होता है। बेशक बेशक। हाँ जी। मुअल्लिम होने के नाते नौजवानों को क्या पैगाम देंगे? बस मैं तो यही पैगाम दूंगा कि शॉर्टकट कभी ना अपनाएं, क्योंकि शॉर्टकट जो है वो हो सकता है कि वक्ती तौर पर आपको ऊपर ले जाए, लेकिन यह है कि इन द लॉन्ग रन वो आपको गुमराह कर देगा। वो कहते हैं ना कि जो सही रास्ता होता है वो हमेशा सही रास्ता होता है, शॉर्टकट करेंगे तो वो कभी कामयाब नहीं होगा। मैंने देखा है कुछ लोग हैं कि वो दूसरों की गज़लें, नज़में अपना नाम लिखकर जो है वो कर देते हैं, तो वो आजकल तो
ٹیکنالوجی کا دور ہے, آپ ایک جو ہے گوگل کریں تو سارا کچھ وہ آ جاتا ہے, اور شیئر جو ہے وہ بڑھتا ہے, شیئر جو ہے وہ بڑھتا ہے. تو میں تو بڑا حیران ہوتا ہوں کہ ایسے بھی لوگ ہیں کہ جنہوں نے گائی ہوئی غزلیں جو 80s میں 90s میں گائی ہوئی غزلیں ہیں 70s میں, وہ اپنے نام سے جو ہے وہ چھپائی ہوئی ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں. بلکہ ایک کا تو میں نے دیکھا انہوں نے اپنا کتاب کا نام بھی لکھا ہوا ہے, اور وہ اچھی خاصی دور غزل ہے اور وہ گائی ہوئی ہے وہ. ماشاء اللہ, بہت بری بات. اچھا, آپ نئے لکھنے والوں کے لیے کوئی میسج دینا چاہیں؟ اس میں یہی ہے کہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں جی کہ ہم جو ہے وہ فیس بک چھوڑ رہے ہیں, ڈسہرٹنڈ ہو جاتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ یا تو ہم اپنے آپ کو بہت اوور اسٹیمیٹ کرتے ہیں یا انڈر اسٹیمیٹ کرتے ہیں. تو کچھ تو یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بس فراز اور فیض تو کوئی چیز ہی نہیں تھے, وہی ہے سب کچھ. تو کچھ جو ہے وہ بالکل انڈر اسٹیمیٹ کر لیتے ہیں. تو ایسی بات نہیں ہے, آپ محنت کریں لیکن اپنے آپ کو کبھی پرفیکٹ نہ سمجھیں, کیونکہ جب آپ پرفیکٹ سمجھتے ہیں اپنے آپ کو تو آپ کا سفر جو ہے وہ رک جاتا ہے. جب تک آپ میں احساس ہے, ایک خلا ہے, تو آپ آگے جاتے جائیں گے. جب وہ خلا ختم ہو جائے گا, جب آپ اپنے آپ کو پرفیکٹ سمجھنا شروع ہو جائیں گے, تو وہ شاعری آپ کی ختم ہو جائے گی. بالکل درست فرمایا آپ نے. اچھا دیپ صاحب, آپ ہمیں کیا سنا رہے ہیں آج؟ ایک غزل سنا دیتا ہوں. بالکل بالکل جناب, ضرور. 1 منٹ دیں گے مجھے؟ جی جی جی, ضرور ضرور. ایک غزل ہے, اس کے چند اشعار ہیں. جی ارشاد. خود اپنے آپ سے آگے تو بڑھ نہیں سکتا, واہ, خود اپنے آپ سے آگے تو بڑھ نہیں سکتا, میں اپنے وقت سے اب اور لڑ نہیں سکتا. ارے واہ, ارے واہ, کیا کہنے جناب. میں اپنے وقت سے اب اور لڑ نہیں لڑ سکتا, نہیں سکتا. لگائے پھرتا ہوں اینک سیاہ شیشوں کی, واہ واہ, لگائے پھرتا ہوں اینک اینک سیاہ شیشوں کی, لکھا فصیل پہ ہے جو میں پڑھ نہیں سکتا, ارے کیا کہنے, کیا کہنے, واہ جی واہ, واہ جی. ہے جو میں پڑھ نہیں سکتا. نہیں سکتا. ہواؤں سے میں کہاں تک لڑوں میرے ہمدم, ہواؤں سے میں کہاں تک لڑوں میرے ہمدم, زمین کی کوکھ میں اور گڑ نہیں سکتا. ارے کیا کہنے, کیا کہنے, واہ جی واہ, واہ جی واہ. دوبارہ. اور گڑ نہیں سکتا. واہ جی ہواؤں واہ, سے میں کہاں تک لڑوں میرے ہمدم, کیا زمین کی کہنے. کوکھ میں اور گڑ نہیں سکتا. میں ایک فرد ہوں کچھ اختیار دے مولا, میں ایک فرد ہوں کچھ اختیار دے مولا, اے مولا. شجر سے پھل کی طرح تو میں جڑ نہیں سکتا, واہ, شجر سے پھل کی طرح میں ایک تو میں فرد ہوں نہیں. اختیار دے مولا, شجر سے پھل کی طرح تو میں جڑ نہیں سکتا. میں لڑ تو سکتا ہوں شاید کہ دشمنوں سے حنیف, واہ, میں لڑ تو سکتا ہوں شاید کہ دشمنوں سے حنیف, خود اپنے آپ سے لیکن میں لڑ نہیں سکتا, واہ, خود اپنے آپ سے لیکن میں لڑ نہیں, لیکن میں لڑ نہیں سکتا. بس ایک بار کی ہی دل لگی بہت ہے حنیف, بس ایک بار کی یہ دل بس لگی ہے. بس ایک بار کی ہی دل لگی بہت ہے حنیف, مصیبتوں میں مزید اور پڑھ نہیں سکتا. ارے کیا کہنے, کیا کہنے, کیا کہنے, کیا کہنے, مصیبتوں میں مزید اور پڑھ نہیں سکتا. بس کیا ایک کہنے. بار ہی بس ایک بار کی ہی دل لگی بہت ہے حنیف, مصیبتوں میں مزید اور پڑھ نہیں سکتا. کیا کہنے, کیا کہنے. خود اپنے آپ سے آگے تو بڑھ نہیں سکتا, میں اپنے وقت سے اب اور لڑ نہیں سکتا. واہ جی واہ, کیا کہنے جناب, بڑی مہربانی جناب حنیف صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. بڑی مہربانی آپ کی, آپ نے اپنے چینل پر مجھ جیسے نچیز کو موقع دیا. خود اپنے آپ سے آگے تو بڑھ نہیں سکتا, میں اپنے وقت سے اب اور لڑ نہیں سکتا. یہ تھے جناب محمد حنیف دیپ صاحب. آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے مہمان کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.